नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में अपने हिफ्ज़ व अमान में खैर वफ़ियत से अपनी रहमतों और बरकतों के साए में रखे, आमीन। जैसा कि हमारी सूरह बकरा ही चल रही है, अभी सूरह बकरा की हम तफसीर कर रहे हैं, तो आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरह बकरा की आयत नंबर 208 की तफसीर और इसका तर्जुमा देखेंगे। तो अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, पारा है हमारा दूसरा और आयत है हमारी 208। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु, जो ईमान लाए हो, उदखुलू, तुम दाखिल हो जो, फिस्सिल्मी, इस्लाम में, काफ़ातन, पूरे के पूरे, वला और ना, तत्तबियु, तुम पैरवी करो, खुतुवाति शैतान, शैतान के कदमों की, क्योंकि इन्नहु, बेशक वो, लकुम, तुम्हारा, अदुव्वुन, दुश्मन है, मुबीन, खुला। मोमिनो, इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान के पीछे ना चलो, वो तो तुम्हारा सरीह दुश्मन है। अब यहाँ पे आपको एक दावत है अल्लाह की तरफ से, इनविटेशन है, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है ना कि आपको बहुत बड़ी शख्सियत जो है वो कभी मदऊ करे, तो आप अपने किसी साथी से कहें कि जैसे किसी एम्बेसडर साहब के घर में दावत है, मुझे बुलाया है, तो क्या आप मेरे साथ चलेंगी और आपको मैं ले लूँ? और वो आपसे कहे अच्छा मुझे तो नहीं बुलाया, तो आप कहें हाँ हाँ वो तो सबको नहीं बुलाते, चलें फिर मैं तो चलती हूँ, ठीक है। तो यानी हमारी ये टोन उस वक्त होती है जब दुनिया का कोई बड़ा हमें दावत दे रहा होता है। तो यहाँ देखें, सब बड़ों से बड़ा दावत दे रहा है, ठीक है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फिस्सिल्मी काफ़ा। इस्लाम को इस वक्त बहुत बड़े महल, कैसल, 5 स्टार होटल, रिजॉर्ट, दुनिया की कोई भी खूबसूरत सी बिल्डिंग आप ले लें या कोई भी खूबसूरत और बड़े लोगों की जगह हो, उसको जहन में लेके आएँ, ठीक है। उसके दरवाजे खोल कर आपसे कहा जा रहा है वेलकम, एंटर। और थोड़े नहीं, काफ़ा, पूरे के पूरे, अधूरे नहीं, थोड़े नहीं। तो ये आयत एक हुक्म से शुरू हो रही है, और जो हुक्म होता है ना, अमर, इसमें कभी कभी तो हुक्म होता है, ठीक है, कभी कभी इनविटेशन भी आ जाता है, कभी चाहिए का लफ्ज़ आता है, यानी ऐसा आता है कि चाहिए कि ये कर लो, ठीक है, और कभी आता है करो। तो इस आयत में अल्लाह ताला ने उम्मत मुस्लिमा को एक ऑनर बख्शी है कि मैंने अपने इस्लाम के कुछ कमरे जो हैं वो तुम लोगों से छुपा कर नहीं रखे हुए कि ये बड़े लोगों के कमरे हैं, यहाँ पर तो सिर्फ बड़े बड़े लोग बैठते हैं और इन कमरों में या इन कुर्सियों पर आम लोग बैठ नहीं सकते, ठीक है। अमूमन प्रोटोकॉल होता है ना ऐसी महफिलों का कि स्टेज पर कौन बैठेगा, फर्स्ट रोज़ में कौन बैठेगा, रिजर्व्ड सीट्स जो होती हैं उसका साइन शादी हाल में किधर लिखा जाता है। तो क्या पता चला कि सारे का सारा इस्लाम तुम सबके लिए खुला है, ठीक है। अच्छा, आपको शायद याद हो आयत 183, इसमें सूरह बकरा की आयत थी 183, जिसमें हमने पढ़ा था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बनी इसराइल के हालात में फरमाते हैं कि उसका मैं तर्जुमा बता देती हूँ, अफ़तुमिनूना बिबाज़िल किताब, ठीक है, कि क्या तुम किताब के बाज़ हिस्से पर ईमान लाते हो और बाज़ को ऐसे ही छोड़ देते हो। तो ये आयत उसका ऑपोजिट है। वहाँ अधूरा दीन था ना, यहाँ पूरे दिन की बात हो रही है और पूरे दिन की दावत दी जा रही है, ठीक है। अच्छा, अब इस आयत को खुद पर लेकर देखते हैं, ठीक है। आप ज़रा खुद पर लेकर सोचें इसको थोड़ी देर के लिए कि कब से तो मैंने इस्लाम का दावा किया हुआ है, कब से तो मैंने इस्लाम कबूल भी किया हुआ है। तो इस कुरान को कबूल करना क्या आज के दौर में इस्लाम को कबूल करना नहीं है? आज इस आयत में है ना, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, तो असल में ये आपको और मुझे कहा जा रहा है कि पूरे कुरान पर अमल करो, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल होने से मुराद कुरान पर पूरे का पूरा अमल करना है। ये नहीं कि आप कुरान के किसी एक हिस्से पर तो अमल कर ले अल्लाह के हुक्म पर और किसी एक हिस्से पर अमल ना करें। अपने फ़ायदे के जो आपको अल्लाह ताला के अहकाम नज़र आते हैं उस पर तो अमल कर ले, और अपने फ़ायदे में जो अमाल नहीं है, जैसे पर्दे के अहकाम जो हैं वो भी आगे आएंगे, वो आप पढ़ेंगे। तो जो अपने फ़ायदे के अहकाम नहीं हैं, यानी जिन पे हमारी नफ्स पर ज़रब लगती है, तो उनको हम छोड़ दें, तो ये फिर पूरा दीन नहीं है, ये पूरा का पूरा इस्लाम में दाखिल होना नहीं है, ये अधूरा दीन है, ठीक है।
دیکھیں غیر مسلم جو ہے وہ اسلام قبول کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور مسلمان جو ہے وہ قرآن قبول کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایسے لوگوں کی بڑی باتیں کی ہیں کہ زبان سے تو کچھ کہتے ہیں لیکن اپنے فیصلے جو ہیں وہ طاغوتوں کے پاس لے کے جاتے ہیں. اصل میں کیا تھا کہ مدینے میں 2 عدالتیں تھیں، ایک مسلمانوں کی تھی اور ایک یہودیوں کی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مصفح آزادی کے نام پر یہود کو مجبور نہیں کیا تھا کہ وہ مسلمانوں کے قانون کے مطابق اپنے فیصلے کروائیں، ٹھیک ہے. تو کعب بن اشرف جو ہے وہ یہودیوں کی عدالت کا بڑا تھا. یہود اپنے فیصلے ادھر لے کے جاتے تھے اور اگر کوئی معاملہ بگڑتا تو وہ اپنے فیصلے کروانے یہودیوں کی ہی عدالت میں کعب بن اشرف کے پاس جاتے تھے. اور اسی طرح مسلمانوں کی جو عدالت تھی اس میں اللہ کے نبی حاکم تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ حاکم تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر موجودگی میں وہاں یہ معاملہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انجام دیتے تھے. تو بعض دفعہ ایسے ایسے معاملات بھی دیکھے گئے کہ یہود کی عدالت میں رشوت بھی چلتی تھی، ٹھیک ہے، فتویٰ فروشی بھی ہوتی تھی، کہہ لیں کہ وہاں پہ انصاف بکتا تھا. تو دونوں ہی فریقین مسلمان یا یہودیوں میں سے جو جھوٹا ہوتا تو وہ تو یہی چاہتا تھا کہ یہود کی عدالت میں جائے کیونکہ وہاں تھوڑے سے پیسے دے کر معاملہ درست ہو جائے گا. اور کئی مسلمان ہونے کا دعویٰ کرنے والے بھی وہاں جاتے. کیوں؟ کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ یہاں رشوت دے دلا کر قانون کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر اپنی خواہشات کے مطابق فیصلہ کروایا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے. تو ایسے تمام لوگوں سے کہا جا رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا فی السلم کافہ، تم ایمان اور اسلام کا دعویٰ کرتے ہو اور غیروں کی عدالت میں جاتے ہو، کیا تمہارا ایمان تمہیں اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ پھر مختلف بہانوں سے اپنی اس بات کو سچا بھی ثابت کرنے لگتے ہو. تو وفاداری کی یہ تقسیم ہے، ٹھیک ہے. دراصل اس نے منافقین کو 2 کشتیوں کا سوار بنا دیا تھا، ٹھیک ہے. اللہ رب العزت نے یہی کہہ دیا کہ 2 کشتیوں کا سوار جو وہ تو ہمیشہ ڈوبتا ہی ہے، کبھی کسی نے اس کو تیرتے ہوئے نہیں دیکھا، بلکہ تم پورے کے پورے اگر آ جاتے تو تم بچ جاتے. تو پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، ٹھیک ہے. یعنی تمہارے جسم کے ایک ایک عضو کے ساتھ ساتھ تمہارے دل کی ایک ایک رگ کے اندر اسلام اسلام اور اسلام ہو، پوری ہمدردیاں اسلام کے ساتھ ہو. تم ایک مسلمان کی طرح زندگی گزارو، ایک مسلمان کی طرح سوچو، تمہاری خوشیاں اسلام پر، تمہارے غم اسلام پر، تمہاری صحت اسلام کے مطابق، تمہاری بیماری اسلام کے مطابق، تمہارے بچوں کی دیکھ بھال اسلام کے مطابق، تمہارا اپنے بزرگوں بوڑھوں کو دیکھنا اسلام کے مطابق. اور جب آپ پورے اسلام میں آتے ہیں نا تو آپ مطمئن ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اگر آپ ادھورے اسلام میں داخل ہوں گے تو ظاہر ہے بیمار ہو جائیں گے، اور وہ بیماری کیا ہوگی؟ وہ بیماری منافقت کی بیماری ہوگی، ٹھیک ہے. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں پوری طرح سے اسلام میں داخل ہونے کی اور منافقت کی بیماری سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اور اللہ ہمیں طاغوت کے قدموں کی پیروی کرنے سے بھی بچا لے، آمین. وما علینا الا البلاغ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو صحیح طرح سے سمجھنے کی، پڑھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس بات کی بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم واقعی صحیح معنوں میں اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جائیں. یہ نہیں کہ اپنی مرضی کے اس قرآن کے کچھ احکامات کو تو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں اور کچھ احکامات کو بھول جائیں، تو پھر یہ منافقت ہوگی، ٹھیک ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ضائع ہونے سے بچا لے، ہمیں منافقت کی بیماری سے بچا لے، آمین. آپ کا میرے ساتھ رہنے اور قرآن سننے کا بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیراً کثیرہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین اجر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.